बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान। नादरीन, ये मुआहदा एक बड़ी अच्छी चीज़ है, लेकिन कुछ लोग इसको लेकर एक डिवाइड पैदा कर रहे हैं। जो सऊदी अरब, पाकिस्तान और तुर्की के बीच में मुआहदा हुआ, पहले तो ये समझ लें कि अभी तक हम क्या जानते हैं और ये मुआहदा है क्या। तैयब उर्दगान का एक स्टेटमेंट मैंने आपको बताया था, उन्होंने वहाँ पे अक़वाम मुत्तहिदा के आर्टिकल 51 का हवाला दिया था। ये जो आर्टिकल है, ये दिफाई नुक्ता नज़र से इजाज़त फराहम करता है मुमालिक को या उनके जो अलाइंस बने हुए हैं उन्हें, कि वो अपना दिफा कर सकें किसी भी जारहियत की सूरत में। लेकिन ये चीज़ें कंडीशनल होती हैं। एक्चुअली मुआहदा क्या है और उसके अंदर क्या चीज़ें हैं, इसका हमें आइडिया आने वाले दिनों में हो जाएगा, क्योंकि पब्लिक तो चीज़ें होंगी, क्योंकि 3 ममालिक अब इसके अंदर शामिल हो गए हैं। सऊदी अरब और पाकिस्तान नहीं भी करेंगे तो ये चीज़ें मजीद ममालिक जब इसमें शामिल होंगे, फ़र्ज़ करें मिस्र इसमें आ जाता है, यूएई आ जाता है, कुवैत या कतर इसमें शामिल हो जाते हैं, या बहरीन इसका हिस्सा बनता है, तो फिर आपको बहुत सारी चीज़ें मुस्तकबिल में पता चलेंगी। या तुर्की से आपको खबरें मिल जाएंगी, क्योंकि तैयब उर्दगान ने तो एक आर्टिकल का हवाला भी दे दिया जो अक़वाम मुत्तहिदा का है। अब बैरिस्टर शहजाद अकबर ने एक इन्फॉर्मेशन दी, और वैसे ये इन्फॉर्मेशन पाकिस्तान की मीडिया के पास भी है। पाकिस्तान के मीडिया को DGISPR की जानिब से, ISPR के महकमे की जानिब से कुछ हदायत जारी की गई हैं इस मुआहदे को लेकर। अब पाकिस्तान के जो न्यूज़ रूम्स हैं वो ये अच्छी तरह जानते हैं कि उन्हें क्या करना है और क्या नहीं करना, क्योंकि ISPR की जानिब से उन्हें बाउंड कर दिया गया है कि ये चीज़ें आपने नहीं करनी इस मुआहदे को लेकर। इसमें पहली चीज़ जो है वो ये है कि इस मुआहदे को किसी भी किस्म के एटमी ताउन के हामिल इक़दाम के तौर पर पेश ना किया जाए। यानी पाकिस्तान के पास क्योंकि एटम बम है, तुर्की के पास और सऊदी अरब के पास नहीं है, तो इससे ये तासुर बिल्कुल नहीं जाना चाहिए कि हमारी जो एटमी सलाहियत है या हमारे पास जो एटम बम है वो भी मुश्तरका तौर पर इस्तेमाल हो सकता है, नंबर 1। नंबर 2, इसे किसी इस्लामी फौजी इत्तेहाद या मुस्लिम उम्मा के इज्तिमाई दिफाई ब्लॉक की बुनियाद पर पेश ना किया जाए, इस तौर पे इसको पेश ना किया जाए। देखिए, पाकिस्तानियों को तो ये चूरन दिया जाता है कि ये खादमैन हरमैन शरीफैन के साथ हमारा जो मुआहदा है ये हरमैन पाक की हिफाजत के लिए है, लेकिन यहाँ पे मीडिया को कहा गया कि आपने ये इस तरह का कोई इस्लामी ब्लॉक टाइप का भी आपने पेश नहीं करना। माजी में इसके बड़े प्रॉब्लम्स हुए थे, और इसे नेटो तर्ज के इज्तिमाई दिफाई इंतजाम के तौर पर ना तो बयान किया जाए और ना ही इससे इसका मुवाजना किया जाए। यानी नेटो के साथ इसका आपने मुवाजना नहीं करना, वरना उन्हें ये लगेगा कि उनके खिलाफ एक और फोर्स खड़ी होगी, सामने आ गई। अगर ये चीजें नहीं है तो फिर ये मुआहदा है क्या। इसमें ना ख्वाजा आसिफ साहब का एक स्टेटमेंट आया, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। वजीर दिफा है, वो वहां पे मौजूद भी थे। उन्होंने इसको दहशतगर्दी के हवाले से एक मुआहदा करार दिया है। अभी इसकी शक्लें सामने नहीं आई, लेकिन दहशतगर्दी उन्होंने कहा, जैसे कि सऊदी अरब को खतरा है हौसियों से, वो दहशतगर्दी करते हैं। पाकिस्तानियों को खतरा है अफगानियों से, वहां से दहशतगर्द TTP वाले आते हैं। इसी तरह कुर्द जो हैं वो दहशतगर्दी करते हैं वहां पे तुर्की के अंदर, और तुर्की भी दहशतगर्दी से मुतासरा मुल्क रहा, वहां खुद कुछ धमाके भी होते रहे, बहुत दहशतगर्दी हुई है। तो उन्होंने इसको इस ऑर्बिट में देखा। देखें, इस वक्त जो सऊदी अरब के लिए एक बड़ा प्रॉब्लम है वो यमन के अंदर जो हौसी हैं वो एक बड़ा प्रॉब्लम है। अगर उन्हें दहशतगर्द करार दिया जाए और उनके साथ फिर एक लड़ाई की जाए तो आप दहशतगर्दों से लड़ रहे हैं, ना कि आप किसी मुल्क से लड़ रहे हैं। तो ये एक और एंगल है इस चीज को देखने के लिए। फ्यूचर में ये और क्लियर होता जाएगा। लेकिन अंसार अब्बासी साहब का मैं एक ट्वीट देख रहा था, उसमें वो ये कहते हैं जी कि लोग खुश नहीं हो रहे। ये कौन लोग हैं जो इतना बड़ा मुआहदा हो गया वो खुश नहीं होते। तो मैं आपको एक सादी सी चीज बताता हूँ कि पाकिस्तान एक बहुत बड़ा मुल्क है, इसमें 25 करोड़ लोग रहते हैं जो अपनी हर कामयाबी पे खुश होते हैं, हर नाकामी के ऊपर वो दुखी हो जाते हैं। मगर टाउट्स पता क्या चाहते हैं? टाउट्स ये चाहते हैं कि अगर पाकिस्तान को बतौर मुल्क या कौम कोई भी कामयाबी मिले तो उसको जवाज दिया जाए जालिमों के इक्तदार के लिए। यानी अगर पाकिस्तान को 25 करोड़ लोगों के मुल्क को कोई भी कामयाबी मिलती है तो बजाय इसके कि पाकिस्तानी उस कामयाबी पे खुश हों, बल्कि वो जवाज के तौर पे पेश करेंगे, जनाब ये अब बंदे जो है ना, चाहे इन्होंने हलफ तोड़ा, चाहे ये जाली तरीके से आए, अब ये मुसल्लत हैं, इनको आप माने कि ये अच्छे लोग हैं, या ये लोग जो है इनको जस्टिफाई किया जाए। ये दोनों अलग अलग चीजें हैं। मैं आपको दिखाता हूं। देखिए, मुआहदा बहुत अच्छा है, मगर इससे जाली हुकूमत असली नहीं बनेगी। ये मुआहदा बड़ा जबरदस्त है, शानदार है, मगर जो 45 और 47 का फर्क है उसे ये मुआहदा खत्म नहीं कर सकेगा। ये मुआहदा तारीखी नौइयत का है, मगर ये आइन की खिलाफ वर्जियों और हलफ तोड़ने को जस्टिफाई नहीं कर सकता। ये मुआहदा कमाल है, मगर ये इंसानी हकूक की पामालियों और बार बार रियासती कत्लेआम पर पर्दा नहीं डाल सकता। ये मुआहदा जितना भी अच्छा हो, ये जबरी गुमशुदगियों का बोझ नहीं उठा पाएगा। इस मुआहदे को आप सोने से लिख लीजिए, मगर ये जेलों में पड़ी बेगुनाह खवातीन को गुनाहगार या मुजरिम साबित नहीं कर सकता। ये मुआहदा फ्रेम करवाकर हर पाकिस्तानी के घर में लगवा दीजिए, मगर ये मुआहदा 9 मई, 26 नवंबर, मुरीद के, रावलाकोट
اور بہت سارے ہونے والے جو قتل عام ہیں انہیں جائز قرار نہیں دے سکتا، انہیں جائز نہیں کر سکتا۔ لوگ اس معاہدے سے جتنے بھی خوش ہوں یہ ان کی زندگیوں کو نہیں بدل سکتا۔ جو تلخ حقیقتیں ہمارے سامنے موجود ہیں انہیں تبدیل نہیں کرے گا یہ معاہدہ کبھی بھی۔ کیا اس شاندار معاہدے میں یہ لکھا ہوا ہے کہ آج کے بعد کوئی بھی بنگالی، مہاجر، پٹھان، بلوچ، کشمیری یا پنجابی اور سندھی غدار نہیں کہلایا جائے گا؟ یہ آگ تو اب جلتی رہے گی نا، یہ آگ تو لگائی گئی ہے، یہ تو بجھنے کی نہیں ہے۔ پھر قوم خود تو خوش ہے، ایک بات یاد رکھیے گا، قوم تو خوش ہے معاہدے سے کہ ٹھیک ہے اچھی بات ہے پاکستان کا انٹرنیشنلی ایک معاہدہ ہوا اور سارے اس سے خوش ہیں، لیکن انصار عباسی اور اس جیسے لوگ یہ ثابت کرنے کے لیے تلے ہیں کہ نہیں نہیں لوگ خوش نہیں ہیں۔ بھئی کیوں نہیں خوش؟ لوگ خوش ہیں لیکن وہ ان جعلی حکمرانوں اور ظالم رجیم کے ساتھ مل کر ناچنا اور گانا نہیں چاہتے۔ یہ ہے تھوڑا سا فرق، یہ ٹاؤٹس کو سمجھ نہیں آئے گا۔ ٹاؤٹس یہ چاہتے ہیں کہ جیسے ہی پاکستان کا کچھ بھی اچھا ہو جائے تو فوری طور پہ عاصم منیر صاحب کے تمام مظالم کو تسلیم کر دیا جائے، نہیں نہیں کوئی بات نہیں ہے، یہ ظلم بھی کرے تو کوئی بات نہیں، اس نے اچھا کیا۔ نہیں، جو ظالم ہے وہ ظالم ہی رہے گا، جو ظلم شہباز شریف سرکار نے کیا وہ ظلم ہی رہے گا، جو ظلم پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کیا وہ ظلم ہی رہے گا۔ اگر آپ کوئی اچھا کام کرتے ہیں تو وہ آپ کے گناہوں پہ پردہ نہیں ڈال دے گا، وہ گناہ وہاں پہ موجود رہیں گے، وہ جرائم آپ کے وہاں پہ موجود رہیں گے۔ یہاں حلف توڑا گیا، یہاں آئین توڑا گیا، تاحیات استثناء لیے گئے، یہاں پہ جو ہے انسانی حقوق کی پامالیاں کی گئی، یہاں پہ انسانوں کو جبری طور پہ لاپتہ کیا گیا، قتل و غارت گری کی گئی، پورا کا پورا الیکشن چوری کر لیا گیا، پاکستان کی معیشت ڈبو دی گئی، پاکستان کے امن و امان کو دہشت گردوں کو لا کر بسا کر برباد کر دیا گیا۔ یہ تھوڑے سے میں نے آپ کو بتایا، بہت سارے جرائم کی ایک بہت بڑی لسٹ ہے۔ وہ سارے جرائم جسٹیفائی کیسے ہو سکتے ہیں ایک معاہدے کے بعد؟ یعنی پاکستان کرکٹ میچ جیت جائے تو یہ کہتے ہیں جناب فیلڈ مارشل کا شکریہ، اب آپ سارے غم بھول جائیں۔ کیوں جی بھول جائیں؟ پاکستانی ظالم رجیم کے ساتھ مل کر ناچنا اور گانا نہیں چاہتے۔ پاکستانی یہ چاہتے ہیں کہ جن کو انہوں نے منتخب کیا وہ لوگ سامنے آئے۔ ہو سکتا ہے کل کو وہ پی ایم ایل این کو منتخب کر دیں، بلاول کو کر دیں، جماعت اسلامی یا فضل الرحمان کو کر دیں، یا پی ٹی آئی کو دوبارہ کر دیں، تو جن کا حق ہے انہیں ملنا چاہیے۔ اور اس کو نا آپ جوڑ کے نہیں دیکھ سکتے چیزوں کو، یہ بہت کمپلیکس ہے۔ لوگ دکھی ہیں، تکلیف میں ہیں، پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے ناراض ہیں، اداروں کے ساتھ ان کی ایک دوری پیدا ہو گئی ہے۔ اب یہ معاہدے ان دوریوں کو ختم نہیں کر سکتے۔ لوگ اس معاہدے سے خوش ضرور ہوں گے لیکن وہ جو گلے شکوے ہیں وہ اپنی جگہ پہ قائم رہیں گے، انہیں آپ ختم نہیں کر سکتے۔ 27 سپتمبر کو ایک دن کا احتجاج نہیں ہوگا، یہ پاکستان تحریک انصاف نے کہا۔ ایک تو بیرسٹر گوہر کی والدہ کا انتقال ہوا، وہ کافی رنجیدہ، اللہ رب العزت انہیں صبر عطا فرمائے، اور یہ بڑا نقصان ہوتا ہے کسی بھی بیٹے کے لیے، اس کی ماں چلی جائے تو اللہ تعالیٰ انہیں صبر دے، اللہ تعالیٰ انہیں ہمت دے، ان کی والدہ کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، آمین۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ جی یہاں رکے گا نہیں، 27 تاریخ کو ایک دن کا احتجاج نہیں ہوگا بلکہ یہ ایک لمبا احتجاج ہوگا اور پلاننگ کر کے آئیں گے۔ اب یہ پلاننگ کیا ہے، کس طرح سے ہے، اس کی تیاریاں بڑے زور و شور سے ہونی چاہیے۔ یہاں پہ ایک ایک منٹ قیمتی ہے، لیکن ابھی تک ہم یہ دیکھ رہے ہیں، میں روزانہ ایک ویلاگ کر کے آپ کو بتاتا ہوں کہ ابھی تک تیاریاں ہمیں گراؤنڈ پہ نظر نہیں آ رہی۔ نہ تو اتحادیوں کے ساتھ کوئی مشاورت ابھی شروع کی گئی ہے، نہ تو بڑی تیزی سے جو ہے وہ تیاریاں کی جا رہی ہے، نہ نوجوانوں کو موٹیویٹ کیا جا رہا ہے، نہ گراؤنڈ کے اوپر ٹیمیں بنا کر نکالی گئی ہیں۔ تو کچھ بھی ایسا نہیں ہے، اگر یہ نکلتے ہیں اور پیدل جاتے ہیں، سوابی تک گاڑیوں میں جاتے ہیں اور وہاں سے آگے یہ پیدل اسلام آباد جاتے ہیں، تو ان کو چند دن لگیں گے پہنچنے میں، اور وہ چند دن موجودہ سرکار کے اوپر بہت بھاری پڑ جائیں گے اگر لاکھوں لوگ شامل ہوئے اس قافلے میں جو بڑھ رہے ہوں گے اسلام آباد کی جانب، تو پھر یہ ایک بڑی مصیبت بن جائے گا ان کے لیے۔ ناظرین، جیسے یہ پتا چلا سرکار کو کہ اب یہاں پہ احتجاج کی تیاریاں ہیں اور پاکستان تحریک انصاف دوبارہ نکلے گی، تو دیکھیں ان کے پاس کتنا وقت ہے، ان کے پاس بہت وقت ہے۔ انہوں نے فوری طور پہ اسلام آباد راولپنڈی سے متعلق ایک اہم ترین بندے کو گرفتار کرنے کے لیے پلان کیا، اور وہ بندہ ہے عامر مغل۔ عامر مغل جو ہے وہ تب سے اب تک روپوش ہے، لیکن روپوش ہونے کے باوجود وہ ہر مظاہرے کے اندر بھی آ جاتے ہیں اور وہ نکل کر احتجاج بھی کرتے ہیں۔ وہ راولپنڈی اسلام آباد جو جڑواں شہر ہے وہاں کے نوجوانوں کو موٹیویٹ بھی کرتے ہیں اور انہیں آرگنائز بھی کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ ابھی تک پکڑے نہیں گئی، ان کی بہت بڑی کامیابی ہے۔ اور اس کے پیچھے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ وہ بھروسہ نہیں کرتے کسی کے اوپر بھی، اور وہ اپنے طریقے سے چلتے ہیں۔ اب سبین یونس صاحبہ ہیں، ان کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے، تو انہیں گرفتار کر لیا گیا، اور گرفتار ایسے کیا گیا کہ اغوا کر لیا گیا انہیں ان کے گھر سے۔ یعنی 6 اگست کی صبح 8 بجے دروازہ کھٹکا، سبین یونس نے گیٹ کھولا تو سادہ کپڑوں میں ملبوس اغوا کاروں نے انہیں حراست میں لے لیا اور اپنی گاڑی میں لے کر نکل گئے۔ سبین یونس کے شوہر ملک سے باہر رہتے ہیں، ملازمہ اور بچے جو ہے وہ اپنے کمروں میں سو رہے تھے، کسی کو پتہ ہی نہیں چلا کہ خاتون گھر سے اغوا ہو کر چلی گئی ہے۔ نامعلوم مقام پر لے جایا گیا خاتون کو، اور یہ وکیل کے ذریعے سے معلومات عامر مغل تک پہنچی ہیں۔
جب سبین یونس کو بعد میں پیش کیا گیا عدالت میں تو وکیل کے ذریعے سے انہوں نے یہ ساری معلومات عامر مغل تک پہنچائی ہیں، اس سے پہلے انہیں نہیں پتا تھا۔ وہ یہ کہتے ہیں انہیں نامعلوم جگہ پر لے گئے اور انہیں کہتے رہے کہ کسی طور بھی عامر مغل کو پکڑوا دو، تمہیں ہم چھوڑ دیں گے۔ عامر مغل کی کس سے زیادہ دوستی ہے، کس کے ساتھ سفر کرتا ہے، احتجاج میں کیسے آیا، کس کے ساتھ واپس گیا، کس پر وہ زیادہ اعتماد کرتا ہے، کس کے پاس رکتا ہے، یہ سب کچھ تم ہمیں بتا دو، ہم تمہیں چھوڑ دیں گے۔ وہ کہتے ہیں 11 بجے جب بچے اٹھے تو بچوں نے بار بار اپنی ماں کو فون کرنا شروع کیا، تو اغوا کاروں نے کہا کہ اپنے بچوں سے کہو کہ احتجاج کی وجہ سے گرفتاری کا خطرہ ہے، اس لیے میں کسی رشتہ دار کے گھر آ گئی ہوں۔ شام تک تقریباً 3 بار سبین یونس نے عامر مغل کو فون کیا اور ان سے پوچھا کہ سب خیریت ہے، آپ احتجاج کر کے واپس نکل گئے ہیں، کوئی مسئلہ تو نہیں ہے، میں بہت پریشان ہوں، مجھے بھی گرفتار ہونے کا خدشہ ہے، تو میں کیا کروں؟ تو عامر مغل کہتے ہیں مجھے اندازہ ہی نہیں ہوا کہ یہ سبین یونس کسی کی قید میں یا کسی نے انہیں پکڑا ہوا ہے، تو میں نے ان کو یہی کہا ٹھیک ہے آپ سائیڈ پہ رہیں، اللہ تعالیٰ خیر کرے گا۔ مجھے اندازہ نہیں ہوا وہ یہ کہتے ہیں کہ سبین یونس کے اغوا کار جو ہیں وہ فون کروا رہے ہیں۔ پھر دوبارہ فیملی سے بات کروائی سبین یونس کی اور انہوں نے اپنی فیملی کو کہا کہ خطرہ ہے، میں آج رات باہر ہی رہوں گی، اور پھر اگلے دن 3 بجے انہیں انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش کر دیا گیا جب عامر مغل کو پکڑنے میں پاکستان کے جو ثبوت ہیں وہ کامیاب نہ ہو سکے۔ اب انہیں ڈال دیا گیا جو F10 میں کشمیریوں کے حق کے لیے ایک احتجاجی مظاہرہ ہوا تھا، اس میں ڈال دیا گیا۔ یعنی آپ اندازہ کریں کہ ایک عزت دار خاتون ہے، ان کے بچے ہیں، ان کا گھر ہے، انہیں آتے ہیں ان کے دروازے سے اغوا کر کے لے جاتے ہیں، فیملی کو کچھ پتہ نہیں کہ گھر کی خاتون دروازے سے اغوا ہو گئی، اور اگلے دن دوپہر 3 بجے تک، یعنی اگلے دن صبح 8 بجے جو ہے وہ ہو گئے 24 گھنٹے، اور اس کے بعد آپ 7 گھنٹے اور ڈال لیں تو یہ 31 گھنٹے تک ایک خاتون کو جبری طور پہ گمشدہ رکھا گیا اور ان سے کوشش کی گئی کہ وہ کسی اور کو بھی پکڑوا دیں۔ اب یہ پولیٹیکل خاتون ہے، ایک عام عزت دار گھرانے کی خاتون ہے، دیکھیں کتنا بڑا ظلم ہے، کتنی بڑی زیادتی ہے یہ پاکستان میں کی جا رہی۔ کیا یہ زیادتیاں اس معاہدے سے ختم ہو جائیں گی؟ سوال ہی پیدا نہیں، لوگ نہیں بھولیں گے اسے۔ آزاد کشمیر کے صحافیوں کو لگاتار گرفتار کیا جا رہا ہے، ان کے اوپر چھاپے مارے جا رہے ہیں، ان کے خاندانوں کو ہراس کیا جا رہا ہے۔ ہمارے سینکڑوں صحافیوں کا تعلق آزاد کشمیر سے ہے، ان میں بہت سارے اسلام آباد میں بھی کام کرتے ہیں، ان کے اوپر ایک کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے کہ آزاد کشمیر میں ہم نے کسی آواز کو چھوڑنا ہی نہیں ہے، ہر ایک کو پکڑا جا رہا ہے، ہر ایک کے گھر پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں، ان کے گھروں کی خواتین کو ہراساں کیا جا رہا ہے۔ وقاص جاوید خان صاحب کی فیملی، وہ انہوں نے ویڈیو بھی بھجوائی مختلف دوستوں کو، سوشل میڈیا پہ بھی آئی کہ جناب وہ ان کے گھر کے اوپر جا کے حالہ بول دیا پولیس نے کہ جو ان کا مقابلہ کر رہے ہیں وہ اپنے اندر ایک اتحاد اور اتفاق پیدا کرے۔ میں نے ایک دفعہ عمران خان صاحب کو بھی یہ بات کی تھی، میں نے کہا کہ سارے لوگ ساری طرح کی لڑائی نہیں لڑ سکتے، کوئی آدمی فرنٹ فٹ پہ جا کے لڑے گا، کوئی آپ سے بھی آگے کھڑا ہوگا، کوئی آپ کے پیچھے کھڑا ہوگا، کوئی آدمی الفاظ کی لڑائی لڑے گا، کوئی آدمی ڈنڈے کی لڑائی لڑے گا، کوئی مار کھائے گا، کوئی مارے گا، کوئی ایسے ہوں گے جو صرف آپ کے لیے دعائیں مانگیں گے، کوئی ایسے ہوں گے جو آپ کے لیے صرف نیریٹو بنائیں گے۔ تو ہر آدمی کی لڑنے کی کیپیسٹی اپنی ہے، تو ان سب کو اکٹھا کر کے ایک بڑی فورس بنا کے اور پھر مقابلہ کرنا، یہ عقل مندی ہے۔ آپ لوگوں کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ سارے کے سارے، یہ کوئی فال تھوڑی ہے یا کوئی ملٹری ٹریننگ تھوڑی ہوئی ہے کہ سب کے سب نے ایک ساتھ کھڑے ہونا اور ایک ساتھ گولی چلانی ہے، نہیں، یہ پولیٹیکل لوگ ہیں اور یہ سارے والنٹیئر ہیں، ان سب کا کوئی ذاتی فائدہ تو ہے نہیں۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ اختلاف کا ہمیشہ نقصان ہوتا ہے، اتفاق کا فائدہ ہوتا ہے، لیکن جہاں اختلاف ختم ہو جائے نا وہاں زیادہ بڑا نقصان ہو جاتا ہے۔ تو ایک دوسرے کو اکاؤنٹیبل کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ پولیٹیکل پارٹی اتنی بڑی ہوئی پی ٹی آئی، تو اس کے اندر اگر چھوٹے چھوٹے دھڑے بھی نکالے نا تو وہ ایک ایک دھڑا باقی پولیٹیکل پارٹی سے بڑا ہو گیا، یہ بات ایک بہت بڑی حقیقت ہے۔ بہرحال اب یہ 2 مہینے بھی گزر ہی جائیں گے، عمران خان صاحب کی بہنیں خود حیران ہو گئی کہ 2 مہینے کا ٹائم دے دیا سہیل آفریدی صاحب نے، لیکن دیکھیں ہمیں یاد رکھنا پڑے گا کہ یہ 2 مہینے بھی گزر ہی جائیں گے۔ سہیل آفریدی صاحب نے یہ ٹائم مانگا یا ان کے لوگوں نے یہ ٹائم مانگا کہ انہیں تیاری کرنی ہے۔ اب اس اناؤنسمنٹ کو لگ بھگ 36-37 گھنٹے گزر گئے، اس بیچ میں ہم نے تیاری شروع ہوتی ہوئی نہیں دیکھی، ہمیں کوئی خبر نہیں ملی، کوئی چیز نہیں ملی، کوئی میٹنگ نہیں ملی، ہمیں پتہ نہیں چلا کہ تیاری کیا کی گئی ہے اور کیا کی جا رہی ہے۔ اور اگر آپ تیاری کے لیے 2 مہینے چاہیے تو اس سے پہلے جو عمران خان صاحب نے 1 سال پہلے حکم دیا تھا کہ تیاری کرو، 1 سال پہلے عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ اسٹریٹ موومنٹ شروع کریں، اور جو عمران خان صاحب نے اس وقت کہا تھا اس 1 سال میں جو تیاری کی ہے وہ بتائیں وہ کیا کی ہے۔ یہ ایک بڑا سوال ہے نا، اگر کسی نے لاجیکل اینڈ پہ بات کرنی ہے تو وہ یہ پوچھے نا کہ جناب آپ کو 2 مہینے مزید تیاری کے لیے چاہیے، تو جو پچھلے آپ کے پاس 10 مہینے 1 سال تھا اس میں آپ نے کتنی تیاری کی، وہ تیاری آپ ہمارے ساتھ شیئر کیجئے۔ لیکن چلے پھر بھی 2 مہینے کا وقت کوئی لمبا نہیں ہوگا، یہ ویسے تو جیل میں بیٹھے ہوئے آدمی کے لیے تو بہت لمبا ہے، بہت بڑی تکلیف ہے، وہاں ایک ایک دن مشکل ہوتا ہے، لیکن عمران خان صاحب نے ثابت قدمی کے ساتھ یہ وقت
गुजारा है, उन्होंने डील नहीं की, उन्होंने सरेंडर नहीं किया। आसिम मुनीर साहब ने उन्हें तोड़ने की बहुत कोशिश की, लेकिन इमरान खान साहब टूटे नहीं हैं। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान। इमरान खान साहब को अब भी जो ऑफर है, यानी जो उनके सामने ऑफर टेबल पे हमेशा मौजूद रहा, उसमें से इस वक्त भी जो ऑफर है और वो कंफर्म कर रहे हैं बहुत सारे सोर्सेज, यानी जितने भी लोग बात करते हैं, चाहे वो हुकूमती कैंपों में है, चाहे वो अपोजिशन में है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी ज़राए हैं, वो बार बार कंफर्म करते रहे कि इमरान खान साहब को डील ऑफर की गई, या उन्हें बार बार कहा गया कि ठीक है, ये बात आप हमारी मान लें और इतना हम आपके लिए कर देते हैं। इसी को एक डील कहते हैं ना। तो इमरान खान साहब मान नहीं रहे थे और वो अभी भी नहीं मान रहे। इस वक्त जो लेटेस्ट उनके पास दोबारा ऑफर है वो यही है कि आप बनीगाला में चले जाएं, आप अपना इलाज करवाएं, आप खामोशी के साथ वक्त गुजारें, मौजूदा जो सेटअप है उसको आप तस्लीम करें और अगले इंतखाबात का आप इंतजार करें। जब इंतखाबात आएंगे तो आप अपनी कंपेन कीजिएगा और फिर आप इलेक्शन लड़िएगा। जबकि इमरान खान साहब का जवाब वही सादा जो मैंने आपको बताया। कुछ अर्सा पहले इमरान खान साहब की जेल में एक बड़ी अहम मुलाकात हुई, एक शख्सियत वहां पे गई और उसको रिपोर्ट भी किया गया। उसके बाद आपने देखा कि रजी ताहिर साहब को गिरफ्तार किया गया और उनसे एक ही सवाल किया गया, बार बार एक ही बात उनसे बार बार पूछी गई कि बताओ तुम्हें ये पता कैसे चला, बताओ तुम्हें ये बताया किसने, क्या जेल के अंदर से किसी ने बताया, बाहर खबर कैसे निकली, ये बताओ। तो वो इमरान खान साहब का तब भी जवाब यही था, जिन सोर्सेज से चीजें बाहर आई हैं वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के अपने सोर्सेज हैं। अब ये जब खबरें निकलती हैं, हर आदमी का अपना एक हल्का अहबाब है, तो चीज निकल आती है कभी ना कभी, फौरन नहीं निकलती तो टाइम लग जाता है, लेकिन अल्टीमेटली चीजें बाहर आ जाती हैं। तो उसमें यह बताया गया कि इमरान खान साहब मजिद हैं उसी बात के ऊपर कि मेरा मैंडेट वापस किया जाए, नहीं तो आप नए इलेक्शन अनाउंस करें, आप पाकिस्तान में एक नए इलेक्शन अनाउंस करें, इसके बगैर पाकिस्तान आगे बढ़ेगा ही नहीं। पाकिस्तान के मसाइल का हल अब एक साफ और शफाफ नए इंतखाबात के अंदर है। और तब से लेकर अब तक इमरान खान साहब लगातार अभी भी कैद तन्हाई में है, उनके ऊपर बहुत सख्ती की गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनकी कैद तन्हाई खत्म करने के लिए एक एहतजाजी तहरीक चलाने का ऐलान किया है और 2 महीने का वक्त दिया। अब इसमें जो अलीमा खान साहबा का लेटेस्ट स्टेटमेंट है वो कहती है इमरान खान के साथ ये वही करना चाहते हैं जो मिस्र में इन्होंने मुर्सी के साथ किया था, यानी जो मुर्सी के साथ मिस्र में हुआ था वही इमरान खान साहब के साथ अडयाला जेल में करना चाहते हैं। हम देखना चाहते हैं कि आप इमरान खान को जहरीली शय या स्लो पॉइजन तो नहीं दे रहे, तो इसलिए हमारी मुलाकात करवाई जाए। देखिए, दबाव डालना पड़ेगा इमरान खान साहब की पार्टी को और उनकी फैमिली को। 2 महीने बड़ा लंबा टाइम होता है। और ये जो सुहेल अफरीदी साहब ने कहा या उनकी पार्टी की तरफ से मौक़िफ़ आया कि ये जो तहरीक हम चलाने जा रहे हैं या एहतजाज करने जा रहे हैं 27 सितंबर को, ये इमरान खान की रिहाई के लिए नहीं बल्कि ये उन तक रसाई के लिए है। मैंने आपसे आज से 6-7 माह पहले कहा था कि ऐसा दिखाई देता है कि इमरान खान साहब की रिहाई की जो तहरीक है वो आहिस्ता आहिस्ता इमरान खान साहब तक रसाई की तहरीक बन जाएगी। और इस बात के ऊपर एहतजाज नहीं होगा कि इमरान खान साहब को जाली मुकदमात में रिहा किया जाए, बल्कि इस बात के ऊपर मुस्तकबिल में एहतजाज होगा कि इमरान खान साहब से चलो मुलाकात ही करवा दें या उनका इलाज ही करवा दें। तो अब मामला वहां पे पहुंच गया। इमरान खान साहब की आंख के बारे में खबर आए 6 महीने से ज्यादा गुजर गए हैं, उनकी 85% एक आंख जाया हो गई है। वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर है और उसकी पार्टी अभी तक इमरान खान साहब से मुलाकात का बंदोबस्त भी नहीं कर पाई। ये आसिम मुनीर की एक बहुत बड़ी कामयाबी है कि उन्होंने इस पार्टी को इकट्ठे नहीं होने दिया और कम से कम इतना दबाव बनाकर रखा कि अवाम और पार्टी के बीच में जो खलीज है वो बरकरार रहे। लेकिन इसके हवाले से मैं एक चीज आपको और बताऊं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ही लोग वोट देंगे जब भी कभी दोबारा इलेक्शन होंगे। आसिम मुनीर साहब जो मर्जी कर लें, उसकी वजह यह है कि लोग मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से ज्यादा नफरत करना शुरू हो गए। लोग ये समझते हैं पाकिस्तान के मसाइल के लिए वो जिम्मेदार है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह भी बताया, सुहेल अफरीदी ने, कि अलीमा खानम हमारे साथ होंगी इस तहरीक के अंदर और वो इस एहतजाज को आगे बढ़ाएंगी। तो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तैयारियां तो अपनी जगह पे जो अभी तक दिखाई नहीं दी। इसमें सिर्फ ये हुआ कि सुहेल अफरीदी ने कुछ सहाफियों से मुलाकात की, उनसे बातचीत की है, लेकिन ये तहरीक इंसाफ की तैयारियां इसके अलावा तो दिखाई नहीं दे रही। उन्होंने ग्राउंड पे कोई काम शुरू किया हो तो दिखाई नहीं दे रहा। देखिए, अगर ग्राउंड पे काम करना था तो सुहेल अफरीदी कोई 9-10 माह से वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा है। अगर उन्हें ग्राउंड पे काम करना था तो ये 9-10 माह काफी थे, इसमें वो बहुत सारा काम कर चुके होते। लेकिन 9-10 माह में उन्होंने कुछ नहीं किया तो उन्हें 2 माह मजीद चाहिए। अब वो ये कहते हैं कि जनाब मौसम की शिद्दत है, तो वो जो इमरान खान जेल में बैठा हुआ पूरी कौम के लिए जेल काट रहा है उसके लिए मौसम की शिद्दत नहीं है। यानी ये जो कुछ भी जो सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग खड़े होंगे सड़कों पे आकर, उनके लिए मौसम की शिद्दत नहीं होगी। मौसम की शिद्दत यानी इस मौसम के अंदर लोड शेडिंग बदतरीन हो रही है, बैड गवर्नेंस की वजह से लोगों की बैंड बजी हुई है, तो वो मौसम की शिद्दत नहीं है। तो मौसम का भी एक बहाना ही है। अभी तक तैयारी तो कोई दिखाई दे नहीं रही। जब ग्राउंड पे तैयारी नजर आएगी तो हम आपके साथ शेयर करेंगे, जनाब ये तैयारी हो रही है। बहरहाल आप फर्ज करें एक बात
کہ اگر 20 سپتمبر کے بعد اور 27 سپتمبر سے پہلے کسی دن عمران خان صاحب کی ان کے بچوں